बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान अफेयर्स और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, सच की ये खुसूसी काविश कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे ख़वातीन के मसाइल के मुतल्लिक और गिलगित बल्तिस्तान में बसने वाली ख़वातीन किन मसाइल का शिकार हैं और उनके हकूक़ से वो बाखबर भी हैं या नहीं हैं, कितना शऊर उजागर कर पाए हैं गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से, और साथ ही साथ जो तालीमी मसाइल हैं और ज़िंदगी के दीगर शोबे में मसाइल हैं, क्योंकि ख़वातीन की जो नुमाइंदगी है वो बहुत ज़रूरी है, चाहे वो तालीमी मैदान में हो, चाहे वो समाजी लिहाज से हो, चाहे वो बहुत से जितने भी इदारे हैं ज़िंदगी के दीगर शोबे हैं उनमें ख़वातीन जो हमें काम करती हुई नज़र आएँ तो वही एक मज़बूत और मुस्तहकम माशरे की ज़मानत हुआ करती हैं। और एक ख़ातून के बारे में हमेशा कहा जाता है कि वो एक मज़बूत ख़ानदान को जन्म देती है। तो ख़वातीन के मसाइल पर गुफ्तगू करने के लिए फ़ातिमा अली साहिबा हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं, समाजी कारकुन हैं। बहुत शुक्रिया फ़ातिमा अली साहिबा वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि गिलगित बल्तिस्तान की ख़वातीन को माशरे में कहाँ आप खड़ा हुआ देखती हैं और किन मसाइल का वो शिकार हैं? आया गिलगित बल्तिस्तान में ख़वातीन में ये शऊर अब तक उजागर किया जा सका है कि उनके हकूक़ क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गिलगित बल्तिस्तान में आपको पता है कि फ़ीमेल एजुकेशन रेट बहुत ज़्यादा और अच्छा है, बट मेन पॉइंट हमारा ये है कि गिलगित बल्तिस्तान की जो ख़वातीन हैं वो अपने राइट्स से वाकिफ़ भी हैं कि नहीं हैं, उनके बेसिक राइट्स क्या हैं, आज तक वो इस चीज़ को जान सकी हैं, उनके अंदर अवेयरनेस क्रिएट की गई है या नहीं। गिलगित बल्तिस्तान तो क्या पूरी दुनिया में जितने भी बैकवर्ड्स एरियाज़ या दूर दराज के एरियाज़ होते हैं वहाँ पर भी ख़वातीन को हकूक़ के हवाले से बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है, उन्हें शऊर ही नहीं होता कि उनके हकूक़ क्या हैं। यही तो हमारा मेन इशू है कि हमें अपने हकूक़ के बारे में नहीं पता होता है। फ़र्स्ट थिंग इज़ दैट कि हमें अपने हुकूक़ के बारे में पता होना चाहिए कि औरत के हुकूक़ क्या हैं। देखिए, दीन इस्लाम वो वाहिद मकतब फ़िक्र है जिसमें औरत को बहैसियत माँ, बहन, बीवी, बेटी एक बहुत अच्छा मकाम हासिल है। इस्लाम ने औरत को जितना फ़्लेक्सिबल किया है, जितने हुकूक़ इस्लाम ने दिए हैं आज तक, उतने हुकूक़ किसी भी मज़हब ने नहीं दिए हैं। तो हमें दीन इस्लाम के मुताबिक चलते हुए और हमारे आइमा कराम हैं जो उनको भी एक उनकी ज़िंदगी को भी नमूना करते लेते हुए राइट्स के ऊपर हमें सोचना चाहिए, अपने बेसिक राइट्स हमारे हैं क्या। बाहर निकल के हम काम करते हैं डिफरेंट शोबे ज़िंदगी में, हमारा औरत का एक आपको पता है कि रोल होता है, ठीक है। जैसे जीबी में है, जीबी में औरतें खेतों में भी काम करती हैं, एजुकेशन के डिपार्टमेंट्स में काम करती हैं, एज ए टीचर काम करती हैं, डिफरेंट वहाँ पे जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ पे जीबी की ख़वातीन काम करती हैं, बट वहाँ पे उनके लिए बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। एक ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं क्योंकि वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम हैं फ़ीमेल्स के लिए। फ़ीमेल ज़्यादा से ज़्यादा या तो एक टीचर बन सकती है, वहाँ पे जीबी में टीचर प्रेफरेंस है वहाँ के लोगों की कि फ़ीमेल जो है वो एक टीचर ही बन सकती है। बट आजकल के जो नया दौर आया है, नया अवेयरनेस आया है, आपको पता है सोशल मीडिया के थ्रू बहुत से ख़वातीन हैं जो आगे बढ़ना चाहती हैं, आगे आके काम करना चाहती हैं, एज ए डॉक्टर काम करना चाहती हैं, एज ए CSS ऑफिसर काम करना चाहती हैं, एज ए गवर्नमेंट एम्प्लॉय, मतलब किसी भी डिपार्टमेंट में काम करना चाहती हैं। तो हर्डल्स तो देखें आपको पता है हर जगह पे होती हैं, आपने जहाँ भी काम करना है, जिस सोसाइटी में हम मूव करते हैं वहाँ हर्डल्स का आपको सामना करना पड़ेगा। आप चाहे बाहर निकलें, चाहे आप अपने घर में रहें, मुश्किलात तो आपको होती हैं और बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। जीबी क्योंकि बहुत ही आपको पता है कि नॉन इंडस्ट्रियल एरिया है जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ का भी इतना नहीं है कि फ़ीमेल्स अपने लिए कुछ काम कर सकें, निकलें, कोई बिज़नेस स्टार्ट करें, बट फिर भी कोशिश करती हैं किसी न किसी तरीके से वो अपने घर को चला सकें, अपने हस्बैंड के साथ, अपने फादर के साथ, अपने भाई के साथ उनकी हेल्प कर सकें। तो इसके लिए वो डेफिनेटली तालीम हासिल करना चाहती हैं, बहुत हाई लेवल की डिग्री या जो भी हो आप कह सकते हैं करना चाहती हैं। तो उसके लिए कुछ फैमिलीज़ ऐसे होते हैं जिनके अपने कस्टम्स होते हैं, ट्रेडिशंस होते हैं, वो उस लड़की को अलाउ नहीं करते हैं कि वो जाके पढ़ें, दूर दराज इलाकों में मूव करें, हॉस्टल में रहे, क्योंकि हॉस्टल के फिर अपने एक इशूज़ होते हैं आपको पता है। तो वो नहीं चाहते हैं कि उनकी बेटी घर से बाहर निकले और या ये काम जाके पढ़े,
हॉस्टल में रहे, काम करे डिफरेंट तरीके से। तो वो लोग इसलिए क्योंकि अपने कस्टम्स को, अपने ट्रेडिशंस को नहीं छोड़ना चाहते हैं, वो उनके नॉर्म्स होते हैं, क्योंकि वो उनके आबा व अजदाद से चलते आते हैं कि ये एक ही हमारा वो है सिस्टम है कि हमारी बेटी ने बाहर जाके नहीं पढ़ना है। तो उसके लिए बेसिकली हमें एक सोचना चाहिए कि उस लड़की को उसके घर के अंदर यानी डोर स्टेप पे एक ऐसा निज़ाम बनाया जाए या ऐसी अवेयरनेस क्रिएट किया जाए कि वो लोग उस लड़की को परमिशन दें, परमिट करें कि वो जाके अपनी एजुकेशन कंप्लीट करे। तो इसके लिए हमें अवेयरनेस वहाँ पे क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। बट जीबी के इर्द गिर्द के जितने तकरीबन एरिया हैं, जहाँ तक मेरा ख्याल है, आई एम श्योर कि वहाँ के लोगों को इतना अवेयरनेस है कि वो अपनी बेटियों को पढ़ने के लिए भेजते हैं। बिल्कुल ऐसा ही देखा गया है कि जिस तरह आपने नॉर्म्स की बात की, बिल्कुल बहुत ज़रूरी होते हैं कि अपने कल्चर को, अपनी नॉर्म्स को नहीं भुलाया जाए, लेकिन ख़वातीन की तालीम बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो एक ख़ानदान की ज़ामिन, मजबूत ख़ानदान की, पढ़े लिखे ख़ानदान की ज़ामिन होती हैं। लेकिन बहुत से अनफॉर्चुनेटली जगहों पर देखा जाता है कि पाबंदियाँ भी होती हैं। इस जमूत को तोड़ने के लिए क्या किया जा रहा है वहाँ पर? इस जमूत को तोड़ने के लिए ज़्यादा हम वहाँ पे क्या किया जा रहा है जीबी में? देखिए जीबी में तो एजुकेशन डिपार्टमेंट्स, स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। जिन एरियाज़ में नहीं हैं, जहाँ पे फ़ीमेल एजुकेशन को ज़्यादा प्रेफर नहीं दी जाती है, फीमेल को बाहर निकलने नहीं दिया जाता है, उन जगहों में ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट करने का ज़्यादा वो है कि आप वहाँ पे अवेयरनेस क्रिएट करें, वहाँ पे अवेयरनेस सेशंस कराए जाएं विद इन कम्युनिटी, ठीक है, ताकि आप उस कम्युनिटी के अंदर रह के जितने अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं वो आप किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर बैठ के नहीं कर सकते हैं। आपको सबसे पहले हमारा बेसिक होता है कि हम एक वहाँ जिस एरिया की मैं बात कर रही हूँ वहाँ पे लोग ज़्यादातर मस्जिद इमाम की बात मानते हैं। आपको उस मस्जिद इमाम को सबसे पहले अवेयर करना होगा कि वो उन लोगों को करे, मोटिवेट करे कि वो अपनी बेटियों को पढ़ने के लिए। हालांकि इस्लाम भी यही कहता है कि जिस तरह आप अपने बेटे की तालीम के ऊपर ध्यान दे रहे हैं और उसकी तालीम को जारी रखें हुए, उसी तरह अपनी बेटियों को भी रखें क्योंकि वो आपके लिए रहमत बनाकर भेजी गई हैं। ज़्यादातर लोग इसी तरह करते हैं। जीबी के तकरीबन लोगों का इसी तरह है कि वो अपनी बेटियों को उसी स्कूल में पढ़ाते हैं जिस स्कूल में उनके बेटे पढ़ते हैं। जैसे मैं अपनी एग्जांपल आपको देती हूँ, मेरे फादर ने हम जितनी भी मेरी माशाल्लाह से हम 5 बहनें हैं, पाँचों के पाँचों को उसी स्कूल में, उसी कॉलेज में पढ़ाया है जहाँ से मेरे भाइयों ने पढ़ा है। और इसी तरह बहुत सारी फैमिलीज़ होती हैं जो अपनी बेटियों को इसी तरह पढ़ाती हैं, बेचती हैं। वो लोग पढ़ती भी हैं और आगे भी निकलती हैं ज़िंदगी के हर एक शोबे में, बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती हैं, अपने बाप भाई बहनों के साथ, फैमिली के साथ खड़ी होती हैं। बट जिन एरिया जहाँ पे ये चीज़ें नहीं होती, डेफिनेटली वो बहुत बैकवर्ड एरियाज़ होते हैं और वहाँ पे इतना वही फिर अवेयरनेस का इशू आ जाता है कि अवेयरनेस की लेक ऑफ अवेयरनेस है। वहाँ पे आपको उनके अंदर अवेयरनेस पैदा करनी पड़ेगी और ये बहुत ज़रूरी है। उन लड़कियों को बाहर लाने के लिए, उन लड़कियों को पढ़ाने के लिए अवेयरनेस का होना बहुत ज़रूरी है। अवेयरनेस का होना बहुत ज़रूरी है। तालीम की बात की आपने, कहा कि तालीम जो रेट है वो बहुत अच्छा और मुनासिब है, लेकिन दूर दराज इलाकों में और जो गिलगित बल्तिस्तान के हत्ता के शहर भी हैं, वहाँ पर जदीद और बेहतरीन तालीमी इदारों के क्या हालात हैं कि ये देखा जाता है कि वहाँ पर ख़वातीन की तादाद आज भी लड़कों की निस्बत कम है। ऐसा क्यों है? लड़कों की निस्बत ख़वातीन की तादाद इसलिए कम है कि वहाँ पे ज़्यादातर लड़कियाँ जो हमारे एरिया की हैं वो उनकी फैमिलीज़ ये चाहती हैं कि वो लड़कियाँ ज़्यादा डॉक्टर्स बने, ठीक है। डॉक्टर का रुझान हमारे गिलगित बल्तिस्तान में एज अ फीमेल बहुत ज़्यादा है। वो किसी और शोबे में उन लड़कियों को लेके आना ही नहीं चाहते। उनके पेरेंट्स ये कहते हैं कि बस अगर इसने बनना है तो डॉक्टर बने, डॉक्टर के अलावा दूसरा शोबा इसके लिए या टीचर है। These two, ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि वो ये कहती है कि हमारी बेटी को डॉक्टर बनना चाहिए क्योंकि हेल्थ के बेसिक इश्यूज होते हैं हमारे वहाँ पे। जैसे गायनी के आपको पता है, बेसिक हेल्थ केयर सबसे पहले हमारा गायनी का आता है, चाइल्ड एंड मदर एंड चाइल्ड का आ जाता है। तो डॉक्टर्स इसलिए चाहिए होते हैं हमें कि वहाँ पे इन चीज़ों की कमी है, लेक ऑफ हेल्थ के जो डिफरेंट वो हैं उनमें कमी है हमारे पास। डॉक्टर्स कम हैं, डॉक्टर नहीं हैं, मतलब जो हैं वो भी इस तरह है कि कोई बाहर गया, कोई पढ़ने के लिए गिलगित से आउट सिटी गया, कहाँ गया तो वो वापस नहीं आया,
ठीक है, किसी की शादी हो गई, इस्लाम आबाद में हो गई, रावलपिंडी कहीं पे भी हो गई, वो चली गई, तो इस वजह से वो वहाँ पे डॉक्टर्स की कमी है ज़्यादा से ज़्यादा। तो पेरेंट्स ये चाहते हैं कि डॉक्टर्स ज़्यादा हों ताकि हमारे हेल्थ के जो बेसिक इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व। लेकिन डॉक्टर्स की कमी के हवाले से तो वो बहुत ज़्यादा मुतहरिक भी हैं, अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए तैयार भी हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो वहाँ पर कोई इस तरह का मेडिकल कॉलेज भी नहीं है, कोई इंस्टीट्यूशन भी नहीं है। इसके लिए इलाके और कम्युनिटी के लोगों ने भी क्या आवाज़ उठाई है कभी? और अगर नहीं है तो क्या वो अपने बच्चों को या अपनी बच्चियों को इलाके से बाहर भेजने के लिए क्यों मेंटली तौर पे तैयार नहीं है? क्योंकि ख्वाहिश तो अच्छी है, लेकिन ख्वाहिश अच्छी रखने के लिए फिर इक़दाम भी करना बहुत ज़रूरी है। एकदम जब पहले गवर्नमेंट जब हम थी तब उन्होंने कहा था कि मेडिकल यूनिवर्सिटी बनेगी गिलगित बल्तिस्तान में। जहाँ तक मुझे वो है, मैंने न्यूज़ में पढ़ा था कि गिलगित बल्तिस्तान में मेडिकल यूनिवर्सिटी ज़रूर बनेगी। जैसे यूनिवर्सिटी बनी है KIU, आपको पता है, वहाँ पे डिफरेंट हर एक डिपार्टमेंट है मेडिकल और इंजीनियरिंग के अलावा। और अभी इस गवर्नमेंट ने शायद कोशिश की है कि इंजीनियरिंग का डिपार्टमेंट उस यूनिवर्सिटी में स्टार्ट किया जाए। मे बी इन फ्यूचर इसी तरह फिर मेडिकल का भी स्टार्ट हो जाए या मेडिकल यूनिवर्सिटी बन जाए। क्योंकि लड़के तो वहाँ पे देखा जाता है ना कि वहाँ से इस्लामाबाद आ जाते हैं, हॉस्टल्स में रह लेते हैं, लेकिन लड़कियों के लिए ये ज़्यादा मसाइल है। लड़कियों के लिए वही होता है कि आपकी फैमिली के फिर ट्रेडिशंस हैं, फिर वही कस्टम्स हैं कि वो आपको बाहर नहीं भेजना चाहते हैं, बट डॉक्टर बनाना चाहते हैं अपनी बेटी को। ख्वाहिश है, लेकिन उसकी तकमील के लिए कोशिश जारी नहीं है। फातिमा साहबा, ये बताइएगा कि जिस तरह आप जिन इलाकों की बात कर रहे हैं वहाँ पे स्कूल सिस्टम तो मजबूत हैं, बहुत से इंस्टीट्यूट भी हैं, आपने यूनिवर्सिटी की बात की, लेकिन द्यामिर और अस्तूर, ये कहा जाता है, हमेशा कहा जाता है कि द्यामिर में एजुकेशन रेट बहुत कम है और ख़वातीन के हवाले से तो बहुत ही पीछे है, और अस्तूर के भी जो दूर इफ्तादा इलाके हैं वहाँ पर भी बहुत से मसाइल हैं। तो वहाँ पर क्या ख़वातीन की सूरत हाल है? अस्तूर के जो एरिया हैं जहाँ पे एजुकेशन रेट कम है, वो इसलिए है कि वो बहुत दूर एरिया है जहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन का मेन इशू होता है। एक सर्वे पढ़ा था जिसमें लिखा था कि उस लड़की को उस एरिया से दूसरे एरिया में स्कूल जहाँ पे है स्कूल, वहाँ तक जाने के लिए उसको एक नाला क्रॉस करना होता है, जो कि उसके लिए बहुत मुश्किल होता है, जिसकी वजह से वो लड़की इनरोल नहीं हो सकती स्कूल में। ठीक है, तो उस नाले को क्रॉस करने के लिए डेफिनेटली उस बच्ची को किसी न किसी की हेल्प की ज़रूरत होती है। वहाँ पे आप लोगों को पता है कि पेरेंट्स जो है वो ज़्यादातर खेतों में काम करते हैं, अपनी रोज़ी कमाते हैं खेतों में काम करके। तो उस लड़की को वहाँ उस दूसरे एरिया तक ले जाने के लिए उनके पास कोई बंदा नहीं होता, जिसकी वजह से वो लड़की उस स्कूल में इनरोल नहीं हो सकती। तो इसके लिए हमें चाहिए, गवर्नमेंट को भी चाहिए कि उसी एरिया में स्कूल बनाएं। ठीक है, कम्युनिटी की, अगर खुद गवर्नमेंट बना सकती है वेल एंड गुड, अगर नहीं बना सकती तो कम्युनिटी के कोऑर्डिनेशन से कम्युनिटी के साथ मिल के स्कूल्स बना सकते हैं ताकि वो लड़की वहाँ पे तालीम हासिल कर सके। तो मेन इशू उनका होता है ट्रांसपोर्ट का होता है, और वो एरिया जहाँ पे लैंड स्लाइडिंग्स वगैरह होती हैं उनके लिए मुश्किल हो जाता है कि आप वो क्रॉस करके जाएं। और दूसरी डेफिनेटली गुर्बत है जिसकी वजह से वो लड़की पढ़ नहीं सकती है। सही। फातिमा साहिबा, आपने यूनिवर्सिटीज़ का भी जिक्र किया, ख़वातीन के मसाइल का जिक्र किया। क्या ख्वाहिश तो डॉक्टर बनाने की है, इंजीनियर बनाने की है, दीगर शोबों में भी या उस्ताद बनाने की है, तो क्या उन्हीं लड़कियों को, ख़वातीन को यूनिवर्सिटीज़ तक जाने की भी इजाज़त है? जी, यूनिवर्सिटी तो लड़कियाँ जाती हैं। मखसूस, आपको मैंने पहले भी बताया, अब भी यही बता रही हूँ कि जो मखसूस एरिया हैं जहाँ की ख़वातीन को ये परमिशन नहीं है। अदरवाइज़ GB में जितनी भी ख़वातीन हैं यूनिवर्सिटी में पढ़ती हैं, हुंजा में कैंपस है, गीज़र में कैंपस है, स्कर्दो में है कैंपस, जहाँ पे लड़कियाँ माशाल्लाह से तालीम हासिल कर रही हैं और अच्छी डिग्रियाँ और PhD तक स्कॉलरशिप्स लेती हैं और पढ़ती हैं। लेकिन वो जो मखसूस एरिया है जहाँ की लड़कियों को स्कूल जाने की, यूनिवर्सिटी तो बड़ी दूर की बात है, स्कूल जाने की परमिशन नहीं होती उनको। सही, उन्हें स्कूल जाने की भी परमिशन नहीं होती। ख़वातीन के मसाइल पर गुफ्तगू जारी है। नाज़रीन, ब्रेक पर जा रहे हैं, वापस आते हैं तो थोड़ा सा ज़रा दीगर शोबों के हवाले से भी बात करते हैं कि हमें ख़वातीन गिलगित बल्तिस्तान में सियासत के अंदर भी नज़र नहीं आती, ऐसा क्यों है? हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک جی. گلگت بلتستان افیئرز اور خواتین کے مسائل کی بات جاری ہے. فاطمہ علی ہمارے ساتھ موجود ہیں, سماجی کارکن ہیں. فاطمہ علی صاحبہ, جس طرح ہم نے تعلیم کی بات کی اور پھر آپ نے بتایا کہ بہت سے لوگ جو ہیں خواہش مند ہیں کہ وہ اپنے بچیوں کو میڈیکل کی طرف لے کے جائیں یا تدریس کے شعبے میں لے کے آئیں, لیکن اگر سیاست کی بات کی جائے تو سیاست میں اگر خواتین کو نمائندگی نہ حاصل ہو تو ایک مکمل طور پہ تاثر قائم نہیں ہو پاتا کہ اس علاقے کی خواتین کیا چاہتی ہیں. تو کیا وجوہات ہیں کہ ہمیں گلگت بلتستان کے اندر سیاست میں خواتین بھی نظر نہیں آتے؟ خواتین گلگت بلتستان میں اب تو کافی رجحان چینج ہو گیا ہے. سیاست میں کافی ساری خواتین آئی ہوئی ہیں. ایون دیامیر سائڈ سے ایک لڑکی نے کانٹیسٹ کیا اور کافی ساری خواتین الیکشن اس دفعہ لڑی ہیں, کنٹیسٹ کیا ہے انہوں نے. بٹ یہ پھر وہی بات ہے کہ بہت کم رجحان ہے. میل ڈومیننس سوسائٹی میں ہم موو کرتے ہیں. جیسا آپ دیکھیں آمنہ انصاری صاحبہ کو, جیسا میں جانتا ہوں کہ وہ ہمیشہ جیتتی ہیں اور بہت اچھے طریقے سے وہ مقابلہ کرتی ہیں اور کنٹینیوسلی کرتی آ رہی ہیں, لیکن پھر بھی وہ کسی نہ کسی طرح سے ہر دفعہ ہار جاتی ہیں. کیا اس چیز کو آپ ڈسکریمنیشن یا میل ڈومیننسی یا اس طرح کا کہ میں لے کے آتی ہیں, دیکھتی ہیں کہ وہاں پر یہ رجحان زیادہ ہے کہ نہیں خاتون جیتنی نہیں چاہیے کسی طور پہ بھی؟ جی, یہ ڈسکرمنیشن ہے موومنٹ کے اگینسٹ. دیکھیں میل ڈومیننس سوسائٹی میں ہم موو کرتے ہیں, وہاں کے لوگ یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ ایک عورت آ کے ان کے اوپر حکومت کرے یا حکمران بنے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ مرد ہی حکومت کرے, مرد ہی پولیٹکس میں آ جائے, وہی یہ سیٹ جیتے. آمنہ انصاری صاحبہ بہت کمپیٹنٹ ہماری پولیٹیشین ہے, میں ان کو جانتی ہوں, اور انہوں نے واقعی وہ ہر دفعہ بہت ہی اس کے ساتھ والہانہ انداز سے وہ کنٹیسٹ کرتی ہیں. بٹ یہ ہے کہ انفارچونیٹلی وہ جیت نہیں پاتی. یہی مین ڈومیننٹ سوسائٹی ہے جو کہتے ہیں کہ نہیں جی عورت کو نہیں جیتنا چاہیے, میل کو ہی جیتنا چاہیے. یہ ٹرینڈ بھی ہمیں چینج کرنا پڑے گا. کہ کیسے؟ اس کے لیے ہمیں دیکھیں ٹریننگس کرنے پڑیں گے, کیپیسٹی بلڈنگ کرنی پڑے گی لوگوں کا. مائنڈ سیٹ اپ ٹوٹلی ٹورڈز فیمیل ایڈمنسٹریٹر یا فیمیل ایز اے حکومت یعنی ایڈمنسٹریٹر, لوگوں کا مائنڈ سیٹ اپ چینج کرانا پڑے گا ہمیں کہ نہیں جی عورت بھی ہر شعبے میں مرد کے ساتھ کھڑے ہو کے مرد کے ساتھ کام کر سکتی ہے اور اچھے طریقے سے ایک ملک کو یا ایک ایریا کو چلا سکتی ہے جیسے وہ اپنے گھر کو چلاتی ہے. عورت گھر کے اندر اپنا گھر کتنے اچھے طریقے سے چلاتی ہے یہ تو کوئی بھی اس بات سے انکار نہیں کرتا, ٹھیک ہے, کہ عورت اپنا گھر بہت اچھے طریقے سے چلاتی ہے. تو اسی طرح وہ اگر اس کو موقع دیا جائے تو وہ پولیٹکس میں آ کے اپنے ملک کے لیے بھی بہت اچھے کام کر سکتی ہے. لیکن فاطمہ صاحبہ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ خواتین کے جیسا آمنہ انصاری صاحب ہیں ان کے اوپر بھی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے ساتھ خواتین کو نکلیں یا لے کے نکلیں, یا آپ جیسی خواتین پہ یہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ بہت سی خواتین کو لے کر نکلیں اور مختلف شعبوں میں جانے کی ترویج دیں, لیکن یہ بھی نہیں دیکھنے کو ملتا, ایسا کیوں ہے؟ اویئرنیس سیشنز تو اور کرتے ہیں, بہت زیادہ ہوتے ہیں. ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ خواتین نکلے گھر سے, اور جو اگر نہیں نکلتی گھر سے, ان کو پرمیشن نہیں ہوتی, وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہم گھر میں رہ کے ہی کام کرنا چاہتے ہیں, تو ان کی ہمیں ہیلپ کرنی چاہیے. خواتین کو گھر سے باہر نکالنے میں, ان کو پولیٹکس میں لے کے آنے میں یا ڈفرینٹ دوسرے جو شعبے ہیں ان میں لانے کے لیے ہمیں بہت ساری محنت کرنی پڑے گی. اس کے اوپر ہمیں بہت سارا لیجسلیشن کرنا پڑے گا, کام کرنا پڑے گا. ان کے لیے ڈفرینٹ ٹریننگز ارینج کرنی پڑیں گی, ڈفرینٹ سیشنز کرنے پڑیں گے, ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی پڑے گی, ان کا مائنڈ سیٹ اپ ٹوٹلی چینج کرنا پڑے گا کہ نہیں جی عورت بھی کام کر سکتی ہے, عورت بھی زندگی کے ہر شعبے میں مرد کے برابر کام کرنا چاہتی ہے اور وہ کر سکتی ہے. نہیں, عورتوں کے مائنڈ سیٹ کی اور اویئرنیس کی تو بات کر رہی ہیں, تو کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ یہاں پر ان نوجوانوں کی بھی کے لیے بھی اویئرنیس بہت زیادہ ضرورت ہے اور ان کی تعلیم پر بھی زور دینا بہت زیادہ ضرورت ہے, جو کہ ان کو آگے دیکھ نہیں سکتے بلکہ ان کے اندر یہ کیپیسٹی ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے کہ خواتین بھی معاشرے کا اسی طرح مضبوط حصہ ہیں جس طرح آپ لوگ ہیں؟ ڈیفینیٹلی مردوں کو بھی اویئرنیس کی ضرورت ہے, ان کو اویئرنیس سیشن کرانے چاہیے, ہونے چاہیے. ان کو خود یہ احساس ہونا چاہیے کہ ہاں جی جس طرح میں ایک
پڑھ سکتا ہوں تعلیم آگے جا سکتا ہوں تو فیمیل کیوں نہیں جا سکتی, فیمیل کیوں نہیں پڑھ سکتی. ان کے لیے مرد کو اپنا اندر جو عورت ٹورڈس فیمیل ایک نگیٹیوٹی ہے اس کو چینج کرنا بہت ضروری ہے. کیونکہ عورت صرف بیوی تو نہیں ہے, عورت اس کی ماں بھی ہے, عورت اس کی بہن بھی ہے, عورت اس کی بیٹی بھی ہے. تو اس کے لیے اس کو اپنی جو عورت کی طرف ایک نگیٹیوٹی ہوتی ہے کہ نہیں جی عورت نہیں کر سکتی یہ کام, شی کانٹ ڈو دس. ٹھیک ہے, ہمارا ایک ہے کہ یار یو کانٹ ڈو, ہمیں عموماً یہی کہا جاتا ہے کہ آپ نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ فیمیل ہو, فیمیل کا یہ کام نہیں ہے, آپ نہیں کر سکتے. اس ٹرینڈ کو چینج کرنا پڑے گا, اس ورڈ کو چینج کرنا پڑے گا کہ نہیں فیمیل بھی کام کر سکتی ہے. آپ کو اپنے گھر سے سٹارٹ لینا پڑے گا, آپ کو اپنی بہن سے سٹارٹ لینا پڑے گا, آپ کو اپنی بیٹی سے سٹارٹ لینا پڑے گا کہ آپ نے اپنی بیٹی کو اتنا ٹرسٹ دینا ہے کہ وہ زندگی کے ہر شعبے میں کھڑی ہو سکے, آگے بڑھ سکے. سٹارٹنگ ہم نے اپنے گھر سے کرنی ہے. فادر نے اپنی بیٹی کو کہنا ہے کہ نہیں بیٹا, آپ جیسے آپ کا بھائی پائلٹ بنا ہے, آپ کا بھائی انجینئر بنا ہے, آپ کا بھائی ڈاکٹر بنا ہے, آپ کا بھائی پولیٹیشین بنا ہے, اس طرح آپ بھی بن سکتے ہو. فار دس یو ہیو ٹو ورک ہارڈ. آپ نے کام کرنا ہے, اپنے لوگوں کا مائنڈ چینج کرنا ہے, لیکن مائنڈ چینج ان اے پازیٹیو سینس, ناٹ ان اے نگیٹیو سینس. ہمیں یہ سب سے مین, ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے عورت ایز اے عورت گھر سے باہر نکلتی ہے, یہ سب سے نگیٹو ہمارا لیا جاتا ہے کہ عورت کو گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے. اٹس اے نگیٹیوٹی, وی تھنک دیٹ. بٹ اس ٹرینڈ کو چینج کرنا چاہیے کہ نہیں جی عورت ایک پازیٹیو سینس میں بھی باہر نکل سکتی ہے. باہر نکلنا صرف نگیٹو سینس میں نہیں ہوتا, آپ نے اس کو پازیٹیو سینس میں بھی لینا ہے. آپ نے اپنے گھر سے خود ہی سٹارٹ کرنا ہے. گھر سے آپ سٹارٹ کریں گے, ڈیفینیٹلی آپ کے گھر میں چینجنگ آئے گی. آپ کے گھر کو کوئی دیکھے گا, دوسرا اس کے گھر میں چینجنگ آئی, وہ دیکھے گا, پھر تیسرے کے گھر میں چینجنگ آئے گی. چینج تو اسی طرح آتا ہے, آپ کو پتہ ہے. بٹ اٹ ول ٹیک ٹائم ٹو چینج دا مائنڈ سیٹ آف دا پیپل, ٹو کریٹ اویئرنیس ٹورڈس چینج. ناظرین بریک پر جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی. گلگت بلتستان افیئرز اور خواتین کے مسائل کی بات جاری ہے. فاطمہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ ملازمتوں میں زیادہ پریشانیاں کیوں دیکھنے میں مل رہی ہیں گلگت بلتستان میں؟ جیسا آپ نے کہا کہ دیگر شعبوں میں نظر نہیں آتی خواتین, تو اسی طرح ہمیں ان کے لیے سیٹس بھی نظر نہیں آتی. اگر حکومت, جس طرح ابھی حکومت نے تقریباً لگ بھگ 4000 کے قریب جابز آفر کی ہیں, تو بہت سی جگہوں پہ ایسا بھی ہمیں لگتا ہے کہ خواتین کے لیے ایک مخصوص کوٹا ہوتا ہے, لیکن وہ مخصوص کوٹا بھی ہمیں وہاں پر نظر نہیں آتا. وہ بالکل پہ مائنر سا ہے جو کوٹا ہے, وہ پہ اس کو چاہے وہ تعلیم ہو, چاہے وہ ہیلتھ کے ڈپارٹمنٹ ہو, چاہے وہ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ آپ لے لیں. میں ایک خاتون ہیں, ان کی صحافت کے حوالے سے بھی پڑھ رہا تھا, تو ان کے لیے بھی یہ کہا جاتا ہے کہ بہت ہی مشکل زندگی گزاری ہے انہوں نے. فیمیلز کے لیے اپرچونٹیز جی بی میں بہت کم ہیں, اسپیشلی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں, کیونکہ وہاں پہ کوٹا جو ہے فیمیلز کے لیے بہت ہی مائنر سا ہے. اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. کیا سماجی تنظیموں نے اس کے لیے آواز اٹھائی؟ بہت ساری سماجی تنظیمیں ہیں, ہیومن رائٹس ہیں, انہوں نے اس کے لیے آواز اٹھائی ہے, کام بھی کیا ہے. ابھی ریسنٹلی نیلوفر بختیار گئی ہیں NCSW کے وہاں پہ آفس بنانے کے لیے. NCSW وہاں بہت اچھا کام کر رہا ہے, بلکہ وہ ابھی نیلوفر بختیار CM صاحب سے بھی ملی ہیں اس حوالے سے خواتین کے. تو دیکھیں آگے انشاءاللہ, ہوپ فار دی بیسٹ. فیوچر میں انشاءاللہ اچھا ہوگا, خواتین کے لیے بہت ساری اپرچونیٹیز نکل آئیں گی, وہ اپنے گھروں سے نکل کے جاب کر سکیں گے. یہ میرا ایک وہ ہے کہ ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا, آپ بھی پر امید ہیں, ہم بھی پر امید ہیں کہ اس طرح کا کچھ نظر آنا چاہیے ہمیں, اور اس کوٹا سسٹم کو بڑھانا بھی چاہیے. کھیتی باڑی کے ساتھ بہت زیادہ خواتین وابستہ ہیں گلگت بلتستان میں. آپ نے بھی جس طرح ذکر کیا کہ بہت سی خواتین جو ہیں ہمیں نظر آتی ہیں, اپنی فیملی کے ساتھ شانہ بشانہ کام کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. لیکن یہ بھی ایک تاثر ہے, عمومی تاثر ہے. اب یہ آپ بتائیں گی کہ یہ درست ہے یا غلط ہے, کہ یہ کہا جاتا ہے کہ مردوں کے مقابلے میں خواتین جو کھیتی باڑی میں وہاں کام کر رہی ہیں انہیں بھی اجرت کا جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے, کہ مردوں کے مقابلے میں انہیں اجرت کے بھی بہت سے مسائل ہیں. کام تو وہ بڑی لگن سے کر رہی ہیں اور مردوں کے مقابلے میں زیادہ تعداد جو ہے ان کی وہاں پر موجود ہے, لیکن اجرت کے بہت زیادہ مسائل ہیں. اجرت کے مسائل اس لیے ہیں کہ
پھر وہی مین ڈومیننٹ سوسائٹی ہماری یہ سمجھتے ہیں کہ عورت کام کم کرتی ہے، حالانکہ عورت کام ایز کمپیئر ٹو مرد کھیتوں میں زیادہ کرتی ہے. آپ کو پتہ ہے، آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا، بہت سارے لوگ وہاں جاتے ہیں، انہوں نے دیکھا ہوگا، وہاں رہنے والے لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ عورت مرد کی نسبت کام بہت اچھا کرتی ہیں اور زیادہ کرتی ہیں اور محنت اور لگن سے کرتی ہیں. بٹ اجرت جو وہاں پہ فیمیلز کو کم ملتی ہے وہ اسی بہاف پہ کم ملتی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، عورت کم پیسوں میں بھی کام کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے وہ اجرت کا یہ ایشو وہاں چلتا ہے کہ نہیں، عورت صبح کام کرتی ہے تو اس کو اتنی ہی اجرت ملنی چاہیے. اور مرد جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ مرد ہیوی کام کرتا ہے، زیادہ کام کرتا ہے، جیسے اس نے بوجھ اٹھانا ہے، زیادہ اٹھانا ہے، وہ گندم زیادہ اٹھائے گا ایز کمپیئر ٹو وومن، اس نے آلو کی بوری بڑی اٹھانی ہے ایز کمپیئر ٹو عورت. لیکن عورت کاشتکاری میں تو ساتھ دے رہی ہے، جو بیج زمین میں بو رہی ہے وہ تو عورت بو رہی ہے، خالی وزن سے تو آپ معائنہ نہیں کر سکتے. لیکن وہاں کی تھنکنگ یہی ہے مرد کی یا اس سوسائٹی کی کہ عورت یہ والے کام نہیں کر سکتی، ہیوی کام ہوتے ہیں، تو مرد یہ ہیوی کام کر سکتا ہے، اس لیے اس کی اجرت اتنی ہونی چاہیے اور اس کی اجرت اتنی ہونی چاہیے. یہ ان کا مین وہاں پہ ایشو ہے کہ نہیں، عورت یہ کام نہیں کر سکتی. اس مائنڈ سیٹ کی تبدیلی کے لیے کیا کیا جائے؟ اس مائنڈ سیٹ کی تبدیلی کے لیے عموماً میں جہاں بھی میری بات ہوتی ہے وہی ایک ہی بات ہوتی ہے کہ اس کو مائنڈ سیٹ ہمیں چینج کرنا پڑے گا. اس کے لیے ہمیں ڈفرینٹ قسم کے لیجسلیشنس کرنی پڑے گی، ڈفرینٹ ہمیں لاس لے کے آنے پڑیں گے ڈفرینٹ، کہ فیمیلز کو اجرت کیوں کم ملتی ہے یا فیمیلز کو ایک ڈپارٹمنٹ میں وہ رسپیکٹ یا وہ سیٹ کیوں نہیں ملتی جو ایک میل کو ملتی ہے. اس کے لیے ہمیں بہت سارا کام کرنا پڑے گا، بہت سارے لاس چینج کرنے پڑیں گے. کون سے لاس آپ کو لگتے ہیں جن کے اندر خامیاں نظر آتی ہیں کہ یہ قانون جو ہے اس کو زیادہ بہتر طریقے سے کیا جائے تاکہ زیادہ آگے ڈیولپمنٹ ہو سکے؟ سب سے پہلے تو دیکھیں، کیونکہ اسمبلی میں بھی وہاں پر خواتین تو نظر نہیں آتی. جب خواتین کو اس طریقے سے نمائندگی نہیں ملے گی تو وہ کس طریقے سے گفتگو کر سکیں گی دوسری خواتین کے بارے میں؟ ڈیفینیٹلی اس کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ فیمیلز کو پولیٹکس میں لے کے آنا چاہیے. زیادہ جتنا ہو سکتا ہے کوشش کریں کہ فیمیلز کی نمائندگی ہماری جو جی بی اسمبلی ہے اس میں زیادہ سے زیادہ ہو تاکہ وہ وہاں کی عورتوں کے لیے آواز اٹھا سکے. دوسرے نمبر پہ ہمیں گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں زیادہ کوٹا کو بڑھانا چاہیے، وہاں کی عورتوں کو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں زیادہ تر لے کے آنا چاہیے تاکہ وہ اپنے عورتوں کے لیے وہاں رہ کے کام کر سکیں. تیسرے ہمیں ایجوکیشن ہے، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس میں ٹیچرس کے علاوہ بھی ہمیں ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی فیمیلز کو لے کے آنا چاہیے تاکہ وہ ڈپارٹمنٹ پہ رہ کے عورتوں کے لیے کام کر سکیں. لیکن سب سے زیادہ جو میں جس کی بات کروں گی وہ ہے پولیٹکس میں. پولیٹکس میں جتنی زیادہ فیمیلز انوالو ہوں گی، جتنی زیادہ آئیں گی، اتنے ہی زیادہ ہم فیمیلز کو امپاور کر سکتے ہیں. پھر ان کی امپاورمنٹ ہم بڑھا سکتے ہیں، فیمیلز امپاور ہو سکتی ہیں تھرو پولیٹکس. صحیح، یعنی آپ کو لگتا ہے کہ پالیٹکس کے اندر آئیں اور ریپرزنٹیشن زیادہ ہوگی تو زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے سے ہوگا. یہ فرمائیے گا کہ وہاں پر دیگر پارٹیاں جو ہیں اب ان کے اندر بھی شعور اجاگر ہو رہا ہے کہ وہ خواتین کو پالیٹکس کے اندر لے کر آئیں، لیکن اس طریقے سے نہیں. ابھی اگر بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی وہاں پہ جاتے ہیں تو ہمیشہ یہ اعلان کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں کہ بھئی میں یہاں کی خواتین کو بہت نمائندگی دوں گا، کیونکہ ان کی والدہ محترمہ جو ہیں وہ اسی وجہ سے جانی جاتی ہیں پوری دنیا میں. اور اسی طرح تحریک انصاف بھی، مریم نواز صاحبہ بھی گئیں وہاں پر، اعلانات کیے. کیا ان میں کوئی آپ کو نظر آیا کہ واقعی کوئی عملی اقدام بھی ہوا ہے کہ یہ صرف اعلانات تک محدود رہ گئیں باتیں؟ اعلانات تک ہی محدود ہے جہاں تک میرا خیال ہے. اور اس گورنمنٹ نے ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے جس کا ذکر میں کرنا چاہوں گی کہ فیمیلز کے لیے فرسٹ ٹائم انہوں نے وین سٹارٹ کیے اسپیشل دنیور سے گلگت تک. اسپیشل فیمیلز کی جو وینز ہوتی ہیں وہ اسپیشل فار فیمیلز سٹارٹ کیے. ایسا اقدام آج تک کبھی کسی گورنمنٹ نے نہیں کیا تھا. جو آپ کو پتہ ہے جو ایک اچھا سٹیپ ہوتا ہے ٹورڈز ایک اچھے کام کے، تو اس کی اپریسیشن ہونی چاہیے. ابھی ریسنٹلی اس کا افتتاح ہوا ہے
मैंने भी न्यूज़ पेपर में पढ़ा और मैंने 2-3 बंदों से फ़ोन पर करके भी पता किया था, तो उन्होंने कहा हाँ जी ये इनिशिएटिव लिया गया है, फ़ीमेल्स के लिए स्पेशल वेन्स स्टार्ट की गई हैं, क्योंकि वहाँ ट्रांसपोर्टेशन का कोई फ़ीमेल्स के लिए ऐसा सिस्टम नहीं था। ठीक है, तो ये एक बहुत अच्छा इकदाम है इस गवर्नमेंट की तरफ से। इसी तरह हमारे पास दारुल अमान वगैरह गिलगित में नहीं है। देयर इज़ नो सेपरेट स्पेस इन जेल आल्सो। जेल में भी फीमेल्स के लिए कोई अलग वहाँ सेटअप नहीं है। ये चीज़ें होनी चाहिए, डे केयर्स होने चाहिए। जहाँ पे औरत की नुमाइंदगी होगी वहाँ पे इन चीज़ों की ज़रूरत होगी हमें। इन फ्यूचर हमें ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। दारुल अमान होना चाहिए, डे केयर्स वगैरह होना चाहिए, ट्रांसपोर्ट का अलग सिस्टम होना चाहिए वहाँ पे फ़ीमेल्स के लिए, जो कि इस गवर्नमेंट ने, PTI की गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है, और ये बहुत ही एक अच्छा इकदाम है। अच्छा फातिमा साहिबा, आपने डे केयर की बात की। डे केयर तो एक खाल ही हमें नज़र आता है, लेकिन हेल्थ इश्यूज़ गिलगित बल्तिस्तान की ख़वातीन को बहुत ज़्यादा उनका सामना करना पड़ता है। अमूमी तौर पे जैसे आपने भी बात की, आगाज़ में भी कहा कि गायनी के बहुत ज़्यादा मसाइल होते हैं। लोग वही बात है कि डॉक्टर तो बनाना चाहते हैं लेकिन उस तरीके के काम नहीं करना चाहते। तो इन हेल्थ इश्यूज़ के ख़ात्मे के लिए भी कोई इक़दाम किए गए हैं? हेल्थ इश्यूज़ गिलगित बल्तिस्तान में गायनी के स्पेशली बहुत ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं वहाँ पे, क्योंकि इलाका दूर दराज का है और वहाँ से यहाँ मुंतकिल करना बहुत से मसाइल और पेचीदगियाँ होती हैं, बहुत ज़्यादा होती हैं, जिनकी वजह से अनसर्टेन डेथ्स भी होती हैं, आपको पता है गायनी की। तो अब इस गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे इक़दाम किए हैं जिसकी वजह से डिफरेंट लोग जो हैं, जहाँ पे जो डिफरेंट एरिया हैं, वहाँ पे रिमोट एरियाज़ जितने भी हैं वहाँ पे हेल्थ के इश्यूज़ तो बहुत ज़्यादा होते हैं, बट ये ट्राई कर रहे हैं कि किसी तरह उन इश्यूज़ को कवर किया जाए, स्पेशली गायनी के जो हैं, क्योंकि बेसिक हमारा इशू ही गायनी का होता है वहाँ पे। वहीं फिर कभी आपको अगर रात को अचानक किसी को इमरजेंसी होती है तो फिर ट्रांसपोर्ट का इशू होता है वहाँ पे। डॉक्टर यूँ समझे कि वहाँ जाना ही नहीं चाहती, उन एरिया में डॉक्टर रहना ही नहीं चाहती। वहाँ पर कोई डिस्पेंसर होता है या कोई ऐसी होती हैं लेडी हेल्थ वर्कर या ये वो पेशेंट्स को देखती हैं, लेकिन हमारी डॉक्टर्स वहाँ ज़्यादातर जाना ही नहीं चाहती हैं कि दूर दराज एरिया है, वहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है। फैसिलिटीज़ का भी फुकदान है। मेन इशू फैसिलिटीज़ का है कि अगर गवर्नमेंट एक डिस्पेंसरी बनाती है या एक हॉस्पिटल बनाती है, वहाँ पे वो हमें चीज़ें मुहैया ही नहीं होती, वो सिस्टम या वो फैसिलिटीज़ हमारे लिए है ही नहीं, जिसकी वजह से आप हेल्थ केयर को या उस इशू को वहाँ पे ही रिजॉल्व कर सको। उनको फिर ट्रांसफ़र करना पड़ता है गिलगित सिटी में, सिटी के हॉस्पिटल में। तो ये बहुत, उसके लिए वहाँ से वहाँ आना इट्स वेरी डिफ़िकल्ट कि वो वहाँ आए, क्योंकि एरिया आपको पता है दूर दराज है, पहाड़ी एरिया है, रात है या दिन, अचानक कोई भी इमरजेंसी हो सकती है। तो ये उनके लिए इश्यूज़ होते हैं, बट वहाँ पे लोगों के लिए डॉक्टर का होना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर का वहाँ उस एरिया में रहना सबसे मेन जो पॉइंट है वो ये है कि वहाँ उस एरिया में वो डॉक्टर गायनी की हो या जिसकी भी हो रहे वहाँ पे, लेकिन वहाँ रहती नहीं है हमारी, क्योंकि फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं। जहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं, आपको पता है वहाँ पे बहुत से मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है और बहुत से प्रॉब्लम्स देखने पड़ते हैं, ख़ुसूसी तौर पे ख़वातीन को। फातिमा साहिबा, ये फरमाइएगा कि ग़िज़र में ये अभी रिकॉर्ड किया गया है कि देखा गया है कि ख़वातीन के अंदर ख़ुदकुशियों का रुझान बहुत ज़्यादा हो चुका है, और ये वाक़तन रिकॉर्ड किया गया है, ख़ासकर ग़िज़र और उसके साथ जो मुल्हिका इलाके हैं। ऐसा क्यों हुआ, क्या वजूहात हैं इसके पीछे, और इसके तदारुक के लिए क्या किया जा रहा है? वो इसलिए होता है कि ग़िज़र में जो फ़ीमेल एजुकेशन रेशो है, लिटरेसी रेट जो है फ़ीमेल, वो बहुत ज़्यादा हाई है एज़ कम्पेयर टू मेल। अच्छा, वहाँ की लड़कियाँ बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं, पढ़ती हैं ग़िज़र के। अब जैसे यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी में ग़िज़र में जो यूनिवर्सिटी है उसमें ज़्यादा तादाद लड़कियों की है एज़ कम्पेयर टू लड़के, फीमेल मतलब लड़कियों की तादाद वहाँ पे बहुत ज़्यादा है। क्योंकि मेरा भाई वहीं पे लेक्चरार है, वो मुझे बताता है कि लड़कियां ज़्यादा इनरोल होती हैं हर सेमेस्टर में। लेकिन फिर खुदकुशी की क्या वजह? खुदकुशी इसलिए करती हैं कि डेफिनेटली देखें, लड़कियां पढ़ी लिखी ज़्यादा होती हैं, उनकी शादी ले जाके आप एक अनपढ़ से करोगे तो उनका माइंड सेट अब मैच नहीं करता समटाइम्स, आपको पता है। तो वो मजबूर होके उस माहौल में, इन्वायरमेंट को खुद को एडजस्ट नहीं कर पाती, उस इन्वायरमेंट में एडजस्ट नहीं हो सकती, इसलिए वो सुसाइड की तरफ चली जाती हैं।
تو مین ایشو یہ ہے کہ وہ لڑکیاں زیادہ پڑھی لکھی ہیں اور لڑکے کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں. اس کے تدارک کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ اس کے لیے اب ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ لڑکوں کو بھی ایکول ایجوکیشن دلانی چاہیے, ان کو بھی اسکول میں, کالجز میں, یونیورسٹی میں اسی طرح انرول کروانا چاہیے. ٹھیک ہے, اقدام ایسے کرنے چاہیے کہ وہ لڑکے بھی زیادہ پڑھے لکھے ہوں تاکہ اس لڑکی کے ساتھ شادی کرنے کے قابل ہو جائیں اور وہ سوسائڈ کرنے پہ مجبور نہ ہو. اچھا فاطمہ صاحبہ, کیونکہ ٹائم میرے پاس کم رہ گیا تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ کچھ عرصے سے, بلکہ کافی وقت ہو چکا ہے, بہت سے فلاحی ادارے بہت زیادہ سرگرم ہیں گلگت بلتستان کے اندر, لیکن ہمیں بہت خال خال نظر آتا ہے کہ خواتین کے حقوق کے حوالے سے وہ فلاحی ادارے بات تو کرتے ہیں لیکن وہ کام اس طریقے سے نہیں کرتے, اس طریقے سے خواتین تک ان کے شعور کے حوالے سے آگاہی نہیں پہنچاتے, اور جو وہاں پر مرد حضرات ہیں ان کے مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کے حوالے سے کام نہیں کرتے. کہنے کو بہت سے فلاحی ادارے ہیں لیکن کام کیوں نہیں ہو پا رہا؟ کام اس لیے نہیں ہوتا کہ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈفرینٹ ہمارے فرقے ہیں, یہ وہ ریزسٹنس کرتے ہیں کہ خواتین کے حقوق یا خواتین کے لیے کام کرنا. سب سے مین ہمارا یہ ہے کہ ریزسٹنس بہت زیادہ ہوتی ہے ہر ایک ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ اپ کے لوگوں کی طرف سے. یہ لوگوں کا مائنڈ سیٹ اپ ہے کہ یہ لوگ ہمیں کام کرنا نہیں دیتے ہیں. ان ریٹرن سب ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ان ریٹرن پیپرز میں سب کچھ ہوتا ہے, لیکن پریکٹیکلی کچھ نہیں ہوتا. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ انہی فلاحی اداروں کا اس ریزسٹنس کو توڑنے کا کام ہے, توڑنے کا کام ہے, کامیاب نہیں ہو پا رہے؟ کامیاب اسی لیے نہیں ہو پاتے کیونکہ ان کا, ہم لوگ سب سے پہلے مائنڈ سیٹ اپ پہ کام کرتے ہی نہیں ہیں. ان کا مائنڈ سیٹ اپ ہمیں چینج کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, ہمارے وہاں تو آپ کو پتہ ہے ملا والا کام ہے کہ جی ہم نے, ہمارے مسجد امام نے یہ کہا ہے تو ہم نے ماننا ہے بس. ٹھیک ہے, اب ہمیں سب سے پہلے ان کا مائنڈ چینج کرنا ہے. اس کے بعد ہم اگر ان ریٹرن کوئی کام کریں گے پریکٹیکل کے بعد تب کام ہوگا. لیکن ہم پہلے ان ریٹرن کام کرتے ہیں, پریکٹیکل کی بات ہماری بات میں آتی ہے. تو ہمیں پریکٹیکل پہلے کرنا چاہیے اور ریٹرن میں بعد میں ہمیں لے کے اس چیز کو لانا چاہیے تاکہ ہم مزید بہتری کی طرف جا سکیں. بہت شکریہ فاطمہ علی صاحبہ, ہمارے ساتھ رہی, سماجی کارکن ہیں اور خواتین کے حقوق کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی. ہیلتھ کے بہت زیادہ مسائل دیکھنے میں آ رہے ہیں اور اس شعور کو اجاگر کرنے کی بات کی گئی کہ مردوں کے اندر بھی وہ شعور اجاگر کیا جائے کہ وہ خواتین کو اپنے ساتھ اور اپنے شانہ بشانہ کام کرتے ہوئے دیکھ سکیں, اور اسی طرح خواتین کے اندر بھی شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ معاشرے میں نکلیں اور اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کریں, اور ان تک ان کے حقوق کی آگاہی کو پہنچانا بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے. اور خواتین کے مسائل کو اسی طرح اجاگر کرتے رہیں گے. گلگت بلتستان کے اور بھی بہت سے مسائل ہیں, اگلی مرتبہ پھر کسی مسئلے کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد, گلگت بلتستان پائندہ باد.